वेलकम टू द हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की हमारी वीडियो के पाकिस्तानी ड्रामास आपका दिल छू लेंगे। इन ड्रामास को अगर अभी तक नहीं देखा तो लाजमी देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, तेरे आने से। ड्रामा सीरियल तेरे आने से की कास्ट बहुत बड़ी है, जिसमें मुनीब भट्ट, कोमल मीर, सिद्धा न्याजी, सदफ अशान, जैनब कयूम, हिरा सोमरोज, जैन अफसल, राशिद फारूकी, लाइबा खान, हमाद फारूकी, एलिजाद वगैरह शामिल हैं। इस ड्रामे में नाजरीन को कई तरह से धोखा दिया जा रहा है। अहम बात यह है कि कहानी में 2 पंजाबी खानदानों को दिखाया गया है, ताहम सिर्फ चंद किरदार ही पंजाबी लहजे में उर्दू बोलते हैं। इस ड्रामे का एक नहायत काबिल अफसोस पहलू ये है कि जैनब कयूम और शमीम हलाली इंतहाई गलत अंदाज में पंजाबी बोल रही हैं, जो यकीनी तौर पर स्क्रिप्ट पर भी ऐसे ही लिखी गई होगी, जिसका ख्याल ना तो राइटर ने रखा और ना ही डायरेक्टर ने। इस ड्रामे का अंजाम भी वाज़ेह है कि कोमल मीर और मुनीब भट्ट पहले दोस्त बनेंगे और फिर इनकी शादी हो जाएगी और हर ड्रामे की तरह इसकी भी हैप्पी एंडिंग हो जाएगी। नंबर 9, मन नागन। बेहतरीन डायलॉग्स पर मुबनी ड्रामे मन नागन की कहानी जैन बेग, अनमोल बलोच, आलिया अली, इमरान असलम और शजील शौकत के गिर्द घूमती है। ड्रामे में वालिदा मानूर से कहती हैं कि तुम कब से इतनी खुद मुख्तार हो गई हो कि अपने फैसले खुद करने लगो, मैं मर गई हूँ क्या? मानूर कहती है कि अम्मी ऐसी बात नहीं है, लेकिन मेरी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला कम से कम सकलैन भाई के हाथ में तो ना दे। वालिदा कहती है कि आशिर में क्या कमी है, पढ़ा लिखा खानदान का देखा बाला लड़का है और सबसे बढ़कर सकलैन का रिश्तेदार है। मानूर जवाब देती है कि इसकी यही आखिरी खूबी इसकी सबसे बड़ी खामी है। बहन रमशा कहती है कि आपने और सकलैन भाई ने मानूर आपी का रिश्ता उनसे पूछे बगैर तय कर दिया। क्या आपको नहीं मालूम कि वो किसी को पसंद करती हैं, मोहब्बत करती हैं? रमशा के बताने पर मानूर हैरान रह जाती है, फिर वालिदा को सारी बात बता देती है। क्या उसे मोहब्बत मिलेगी या नहीं, जानने के लिए ड्रामा जरूर देखिएगा। नंबर 8, रंग महल। ड्रामा सीरियल रंग महल सोशल मीडिया पर खासा फेमस रहा। इस ड्रामे में आपको हीरो से ज्यादा विलन की मकबूलियत देखने को मिलेगी। ये विलन का रोल अदा किया था हुमायूं अशरफ ने। ड्रामा सीरियल रंग महल में ये एक मनफी किरदार अदा कर रहा है। नहायत मुनाफिक और बद किरदार इंसान का रोल है, लेकिन इसके एक्सप्रेशंस और डायलॉग डिलीवरी शानदार है। सोशल मीडिया पर बहुत सी लड़कियों की राय ये है कि कभी आज तक कोई पाकिस्तानी विलन पसंद नहीं आया, लेकिन हुमायूं अशरफ की फैन हो गई है। इमरान अब्बास ने एक सीरियल में नेगेटिव रोल किया था, तब से वो व्यूअर्स को बुरा लगने लग गया, लेकिन ये वाहिद इंसान है जिसने विलन का किरदार अदा किया और व्यूअर्स को अच्छा लगने लग गया। ऐसी गजब ड्रेसिंग है और क्या कपड़े प्रेस होते हैं, एक भी बल नहीं दिखता। सबसे मजे का डायलॉग, उसकी बीवी लड़ते हुए कहती है, एहसान मानो मेरा, मैंने तुम्हें बेटी पैदा करके दी है। बेटी दरअसल एबनॉर्मल होती है। हुमायूं अशरफ कहता है, हाँ बेटी पैदा करके दी है, ना देखने की ना दिखाने की। अगर आप रंग महल देखते हैं, बताइए कि आप भी इस ड्रामे के इन सीन्स को एंजॉय करते हैं। नंबर 7, इश्क-ए-इला। ड्रामा सीरियल इश्क-ए-इला एक बहुत ही मशहूर और दिलकश ड्रामा है, जो कि हम टीवी पर नशर हो रहा है। इस ड्रामे के सितारों के नाम अजान समी खान, अजलान, यमुना जैदी, डॉक्टर अस्कर रहमान और सजल अली यानी शनाया हैं। अजलान एक अमीर घराने का फर्द होता है और अस्का एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की होती है और अजलान के घर में अपने भाई और माँ के साथ काम में हाथ बटाती है। अजलान कुछ मगरूर सा होता है और अस्का की छोटी छोटी बातों को बतंगड़ बनाता है। अस्का और उसकी एक दूसरे के साथ बिल्कुल नहीं बनती। एक दिन अजलान का दोस्त अस्का के साथ बदतमीजी कर लेता है, जिस पर अस्का और अजलान का झगड़ा हो जाता है और वो माँ बेटी वहाँ काम करना छोड़ देते हैं। शनाया, जिसने इस ड्रामे में एक जर्नलिस्ट का रोल अदा किया, अजलान से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है, मगर अजलान के दिल में ऐसा कुछ नहीं होता। वो शनाया को सिर्फ अपना बेस्ट फ्रेंड मान रहा होता है, मगर बाद में उसे भी शनाया से मोहब्बत हो जाती है और उन दोनों की शादी हो जाती है। शनाया अस्का और उसके घर वालों के साथ होने वाली ज्यादतियों का बदला लेने के लिए उन लोगों का साथ देती है, जिसमें वो मारी जाती है। अस्का और अजलान की कॉन्ट्रैक्ट मैरिज होती है, क्योंकि अजलान की माँ को गुर्दे का मसला होता है और अस्का अपना गुर्दा उसकी माँ को देना चाहती है, जो कि सिर्फ उस सूरत में मुमकिन था जब वो उनके खानदान से होती, ना कि पराई लड़की। नंबर 6, मोहब्बत गुमशुदा मेरी। मोहब्बत गुमशुदा मेरी हम टीवी का नया ड्रामा है और ये पाकिस्तान का वो वाहिद ड्रामा होगा जिसमें 24 से ज़ायद सॉन्ग्स शामिल हैं। ये ड्रामा काफ़ी डिफरेंट तरीके से शूट किया गया है और इसकी कहानी भी सास बहू के टॉपिक से मुख्तलिफ है, यानी इसकी कहानी मोहब्बत के गिर्द घूमती है, लेकिन ये मोहब्बत काफ़ी नए अंदाज में हमें दिखाई जाएगी। मोमिना दुरिद प्रोडक्शन के बैनर तले तैयार किया गया राहत जबीन की तहरीर
اور شاہد شفاعت کی ہدایت کاری میں بننے والے محبت گمشدہ میری ایک دلکش ڈرامہ سیریل ہے جو محبت اور بندھن کے پیچیدہ جال پر ہے۔ وہ سٹائل خوشحال خان دنانی مبین کو مرکزی کردار اور باصلاحیت کاسٹ کے طور پر پیش کرتے ہوئے عمیر رانا، فراز سعدیہ، عائشہ طور، علی طاہر، لیلا زبیری، علی رضا، نورین گلوانی، آغا علی، منور افریدی ہیں۔ نمبر 5، تیرے بنا۔ تیرے بنا دو بالکل مختلف پس منظر سے تعلق رکھنے والے دو ستاروں سے محبت کرنے والوں کی کہانی ہے۔ ایک چھوٹے سے شہر سے تعلق رکھنے والی پاکیزہ نیلم منیر کا تعلق ایک متوسط گھرانے سے، جہاں اسے اپنے والدین کی طرف سے بہت سی پابندیوں کا سامنا ہے۔ لاپرواہ اور ضدی پاکیزہ عمیر سمیع خان سے شادی کرنے گھر سے بھاگ جاتی ہے، جس سے اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل جاتی ہے۔ پاکیزہ کو سب کی نظروں سے دور رکھنے کے لیے عمیر اسے اپنے دوست چاند کے گھر رکھنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ عمیر کی پاکیزہ سے شادی سے بے خبر عمیر کے گھر والے اس پر دباؤ ڈالتے ہیں کہ وہ اپنی کزن بشرا سے شادی کر لیں۔ بے بس اور انکار کرنے سے قاصر عمیر بشرا سے شادی کر لیتا ہے، جبکہ پاکیزہ کو اپنی قدر کا احساس ہوتا ہے اور وہ عمیر کی عزت کھو دیتی ہے۔ عمیر کی توجہ پاکیزہ کو کہیں اور پیار تلاش کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ کیا عمیر پاکیزہ کو اپنے خاندان کے سامنے اپنی بیوی کے طور پر قبول کر لے گا؟ یہ تو سیریل دیکھ کر ہی معلوم ہوگا۔ نمبر 4، زرد زمانوں کا سویرا۔ ڈرامہ سیریل زرد زمانوں کا سویرا ایک میگا ہٹ ڈرامہ ہے۔ اس میں دو خواتین کو دیورانی جٹھانی بنے دکھایا گیا، علیشہ رباب کی ٹائی اور سائمہ چچی ہیں۔ یہ دونوں بہت خود غرض ہیں۔ ان کی زندگی کا مشن کھانا پینا، فیشن کرنا اور رباب کی ماں رقیہ کی توہین کرنا ہے۔ افشاں اور مومو یہ دونوں رباب کی کزن ہیں، یونیورسٹی میں پڑھتی ہیں۔ ان دونوں کی غلط قسم کے لڑکوں سے دوستی ہے اور ان دونوں لڑکیوں کو اس راستے پر لکی نامی لڑکی نے ڈالا ہے، جس کا مسز جواد کے امیر گھرانے سے تعلق ہے اور وہ ایک بوتیک چلا رہی ہیں۔ فراز مسز جواد کا اکلوتا بھائی ہے جو پائلٹ ہے۔ وہ سجل سے شادی کرنا چاہتا ہے اور اس کے گھر رشتہ بھجواتا ہے، مگر وہاں سے انکار ہو جاتا ہے۔ سیریل کے ہدایت کار شہود الوی، جبکہ فنکاروں میں کومل عزیز، ہیرا ترین، شہروز سبزواری، اسد صدیقی، ساجدہ سید، سیمی پاشا، صباحت بخاری، منور سعید، اقراء اعجاز، بہروز سبزواری اور ہارون گل قابل ذکر ہیں۔ نمبر 3، قلندر۔ لو ٹرائنگل ڈرامہ سیریل قلندر میں آپ کو کچھ الگ دیکھنے کو ملے گا۔ قلندر ڈرامے کی کہانی ایک ایسی معاشرتی کہانی ہے جس میں بنتے بگڑتے رشتوں اور نوجوان نسل کی ترجیحات کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ ڈرامے کو بڑے پیمانے پر پسند کیا جا رہا ہے۔ قلندر میں ایک ایسے لڑکے کا کردار ہے جو خوش مزاج اور زندہ دل ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے خوابوں کو پورا کرنے پر یقین رکھتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ وہ ایک کامیاب بزنس مین بن جائے۔ اس کردار کے خاندان کا تعلق پنجاب کے ایک دیہی علاقے کے متوسط گھرانے سے ہے اور انہوں نے اپنی جمع پونجی سے اس لڑکے کو لاہور میں پڑھنے کے لیے بھیجا ہوتا ہے، جبکہ اس لڑکے کا یہ خواب ہوتا ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کو پرآسائش زندگی دے، اس لیے وہ لاہور میں ایک امیر لڑکی سے شادی کر لیتا ہے۔ ڈرامے میں منیب بٹ کا کردار بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ ان کا کردار آپ کو یہ پیغام دیتا ہے کہ اگر آپ دولت کے پیچھے بھاگیں گے اور اپنے فیصلے اس کی بنیاد پر لیں گے تو آخر میں آپ ناکام ہو جائیں گے۔ نمبر 2، سیانی۔ ڈرامہ سیریل سیانی جیو ٹی وی کا ڈرامہ ہے جو آپ کے دل کو چھو جائے گا۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ کرن ایک خود غرض اور مغرور لڑکی ہے جو شارٹ کٹس اختیار کر کے طرز زندگی حاصل کرنے کی خواہش رکھتی ہے۔ کرن کی والدہ نصرت آرا اپنی بیٹی کی فطرت سے واقف ہیں اور اسے کچھ کرنے سے نہیں روکتی۔ اس کے برعکس اجالا ایک خوش اخلاق اور خوبصورت لڑکی ہے جو کرن کے خاندان کے ساتھ رہتی ہے اور خود مختار بننے کی کوشش کرتی ہے۔ زرباب ایک خوبصورت نوجوان ہے جس کا تعلق ایک بااثر اور امیر گھرانے سے ہے۔ کرن کے ساتھ اس کی پہلی ملاقات جادوئی ثابت ہوئی کیونکہ اسے پہلی نظر میں ہی پیار ہو جاتا ہے۔ کرن زرباب کے گرد جھوٹ اور فریب کا جال بناتی ہے۔ دوسری طرف اجالا محبت اور ادھورے خوابوں سے محروم زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ نمبر 1، تیرے بن۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن ایک ہارٹ ٹچنگ سیریل ہے جس کی ہیروئن قدر بے وقوف سے دکھائی گئی ہے۔ ہیروئن کو خود مختار، آزاد، اصول پسند عورت دکھایا گیا ہے، لیکن وہ جی بھر کے بے وقوف واقع ہوئی ہے۔ دوسرے لفظوں میں اس کی بدھی بھرشٹ ہوئی ہے۔ کبھی شوہر نے پنچایت لگا دی تو سر جھاڑ، منہ پھاڑ، دندناتی وہاں پہنچ جاتی ہے کہ انصاف ایسے نہیں ہوگا، ایسے ہوگا، یہ فیصلہ ہوگا۔ خود مختار سے زیادہ ہیروئن صاحبہ ڈھیٹ، ضدی، بے وقوف اور انتہائی خود پسند واقع ہوئی ہیں جو اپنے شوہر کی کسی بھی بات کو درخو اتنا نہیں جانتی۔ سارے گھر والے جس کام سے منع کریں گے، ثبوت اور دلائل دیں گے، لیکن وہ میں نہ مانوں کی عملی تفسیر بنی دکھائی دیتی ہیں۔ اس میں کردار حیا کا ہے جو مقدور پر بے حیا نظر آتی ہے۔ حیا سب کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ حیا جادو ٹونے سے لے کر ہر نیچ کام کرتی نظر آتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔